आदाब, नमस्ते, सत श्री अकाल नाजरीन। इस्तेकबाल पब्लिक टीवी न्यूज़ में हाईलाइन स्पेशल हलीम बकरी के मांस, गेहूं, शुद्ध घी, मसाले आदि से बनाया गया है। न केवल स्ट्रेंथ, विग्रो और वैलिडिटी ज़िंदगी की शक्ति के लिए हाइजेनिक स्थिति के तहत बनाया गया है। और मटन मंडी, फ़िश मंडी, चिकन मंडी भी मिलते हैं। प्रोप्राइटर मिस्टर मोहम्मद सलमान खान, हाईलाइन रेस्टोरेंट, हाईलाइन सर्कल, किंग कोठी, हैदराबाद। आदाब, नमस्ते, सत श्री अकाल नाज़रीन। पब्लिक टीवी न्यूज़ पे आपका खैर मकदम है। साबिक़ा चेयरमैन वक्फ बोर्ड मोहम्मद सलीम ने 22 जून 2020 को पहाड़ी शरीफ के पास 10 एकड़ ज़मीन कब्रिस्तान के लिए मुख्तस करने का ऐलान किया, लेकिन इस ज़मीन को फ्रूट मार्केट के लिए अलाट कर दिया। इसी 10 एकड़ ज़मीन की ताल्लुक़ से सदर ऑल इंडिया सूफ़ी उलमाए कौंसिल मौलाना हकीम सूफ़ी सैयद शाह मोहम्मद खैरुद्दीन क़ादरी ने सवाल किया। साबिक़ चेयरमैन वक्फ बोर्ड मोहम्मद सलीम ने केस बुक करवाया। खैरुद्दीन क़ादरी ने हाई कोर्ट में सलीम के ख़िलाफ़ रद्द दरख्वास्त दाखिल किया। वक्फ बोर्ड के वकील ने जवाब दिया कि मोहम्मद सलीम ने वक्फ बोर्ड में बिल पास किए बगैर अपनी तरफ से सिर्फ मीडिया में शोहरत के लिए मुसलमानों को धोखा दिया। हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। साहब को जवाब डालना पड़ेगा हाई कोर्ट में कि ये चीटिंग करे, पब्लिक के साथ, जनता के साथ, अवाम के साथ क्या करे। ये जब रेजोल्यूशन पास करे तो इसको चैलेंज करते हैं हम रेजोल्यूशन को। अब आप वो ज़मीन जो है सो ग्रेवयार्ड को देना चाहिए। अगर आप नहीं कर सकते हैं तो हम जो है सो अभी तो हाई कोर्ट में रिट फाइल करें। अब क्रिमिनल कोर्ट में भी जो है सो चीटिंग केस फाइल करने वाले हैं हम उनके खिलाफ। क्रिमिनल कोर्ट में भी चीटिंग केस फाइल करेंगे, जिसके नतीजे बहुत ख़राब रहेंगे, इनके लिए बहुत ख़राब रहेंगे। वक्फ बोर्ड की बदनामी होगी इनकी वजह से। तो मैं इनसे अपील करता हूँ कि ये जो है सो कानूनी कार्रवाई में परेशान होने से अच्छा अपने कमिटमेंट पे आए और जो है सो जो रेजोल्यूशन पास करे वो रेजोल्यूशन के तहत जो है सो ग्रेवयार्ड के लिए, मुसलमान ग्रेवयार्ड के लिए जो है सो ज़मीन फ़ौरन से फ़ौरन उसको डिक्लेयर करे और अलॉट करे, वरना इसके नतीजे, इसके रिजल्ट्स विल बी वेरी डेंजरस। हम कानूनी कार्रवाई करेंगे, ऐसी कानूनी कार्रवाई करेंगे कि इनके परेशान हो जाएंगे आगे चल के। खुदा हाफिज़। सुप्रीम कोर्ट अगर हमारे को यहाँ पर रेमेडी नहीं मिलती हाई कोर्ट तो हम सुप्रीम कोर्ट भी जाएंगे। मगर मुसलमानों का जब मुद्दा है, मुसलमानों के कब्रिस्तान का मुद्दा है, हम किसी हाल भी छोड़ेंगे नहीं। हम जो रेजोल्यूशन पास हो वो रेजोल्यूशन को जो है इम्प्लीमेंट करें तक छोड़ेंगे नहीं। खुदा हेलो सर रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन किराम, जैसा कि आप जानते हैं कि 2020 यानी 22 जून को साबिक़ा चेयरमैन वक्फ बोर्ड मोहम्मद सलीम साहब ने पहाड़ी शरीफ के दामन में पुलिस स्टेशन के बिल्कुल रूबरू डिफेंस के बाजू 10 एकड़ ज़मीन कब्रिस्तान के लिए अलाट करने का ऐलान किया। और वहाँ पर यह भी ऐलान किया कि ये वक्फ बोर्ड में इसका रेजोल्यूशन पास किया गया है। हम उसके तीसरे दिन उस मुकाम पर पहुँचकर हमने उनसे सवाल किया कि शहर से इतनी दूर मैयतां लाने के लिए आप क्या इंतज़ाम किए और यहाँ पर गुस्ल खाने की तामीर कीजिए और जो है ना डिफेंस से इसका एनओसी लेना जो ना ज़रूरी है, आप जो है ना इसके लिए कदम उठाइए। हमारे इन सवालात पर उन्होंने हमारे पर दबाव बरकरार रखने के लिए हमारे ख़िलाफ़ एक झूठा मुकदमा दर्ज कर दिया, जो आज वो नंबर पर आ गया है और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में हमारा वो केस चल रहा है। हम पेशियाँ हो गए हैं, शुरू हो गए हैं और बारहा हम सलीम साहब को इस तरफ तवज्जो दिलाते रहे, लेकिन उनके कान पर जू नहीं चली। तो अब हम जो है ना वक्फ बोर्ड में हम हाई कोर्ट में हमने केस को जो ना फाइल किया है, जिसका नंबर है WP 9149 2023। हाई कोर्ट में हमने केस फाइल किया और उसका आज आर्गूमेंट आ गया है। और यहाँ पर ये बात वाज़ेह हो गई है कि वक्फ बोर्ड के वकील ने कहा कि उस ज़मीन के ताल्लुक़ से साबिक़ा चेयरमैन मोहम्मद सलीम ने वक्फ बोर्ड में कोई रेजोल्यूशन पास नहीं किया, बल्कि वो मुसलमानों को धोखा देने के लिए, अपनी सस्ती शोहरत के लिए मीडिया के सामने अखबारात के ज़रिए से सिर्फ ऐलान किया है। तो यहाँ पर साबिक़ा चेयरमैन मोहम्मद सलीम और मौजूदा चेयरमैन हज कमेटी की ये चेहरे से झूठ का नकाब उतर चुका है और उन्होंने इसके ऊपर सवाल उठाने वालों के ख़िलाफ़ जो हमारे ख़िलाफ़ केस जो ना दर्ज किया है और उसके पेशियाँ चल रहे हैं। तो मैं सलीम साहब से पूछना चाहता हूं कि क्या एक मुसलमान के लिए ये जेब देता है
کیا آپ جو ہے نا آپ کا یہ دعویٰ ہے کہ اللہ دیکھ رہا، اللہ سے ڈرو، کیا یہ آپ اللہ سے ڈر رہے ہیں؟ آپ کسی سے ڈرنے والے نہیں ہیں، اور آپ 2 سال سے مسلمانوں کو 3 سال سے دھوکہ دے رہے ہیں۔ اب وہ زمین جو ہے نا فروٹ مارکیٹ کو الاٹ کر دی گئی، کہاں ہے وہ قبرستان کی زمین؟ سلیم صاحب، آپ کے چہرے سے یہ جھوٹی مسلمانی کا نقاب اتر چکا ہے، آپ آخری جھوٹے جو ہے نا آپ واقع ہو چکے ہیں۔ آپ کے کسی خیر خواہ نے مجھ سے فون پر کہا کہ یہ محمد سلیم اگر مسجد میں ممبر پر بیٹھ کر سر پہ قرآن رکھ کر بھی اگر کوئی بات یہ کہتے ہیں تو ان کی بات کا یقین نہیں کرنا چاہیے، یہ اتنے جھوٹے اتنے فریبی ہیں یہ، اور ان سے جو تکلیف اٹھائے ہوئے ہیں 40 تا 45 لوگ مجھ سے کنٹریکٹ میں ہیں، اور انہوں نے اپنا جو ہے نا دکھڑا سنایا ہے کہ یہ پیسے کے بل بوتے پر ہر ایک کو نیچا دکھانے کے لیے یہ جو نا ناجائز حربے استعمال کرتے ہیں جھکانے کے لیے۔ لیکن سلیم صاحب یاد رکھیے، آپ تاریخ شاہد ہے، جب فرعون کی فرعونیت حد سے زیادہ بڑھ گئی تو اللہ تعالیٰ نے اس کو جو نا دریا میں غرق کر دیا تھا، اور قارون جب دولت کے لیے پر گھمنڈ کر رہا تھا تو اس کے سامنے دفنا دیا گیا تھا۔ تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہے، کوئی تمہاری بساط نہیں ہے، اب ہم تمہارے خلاف ہائی کورٹ میں تو ہم کیس درج کر دیے ہیں، اب تمہارے خلاف جو نا چیٹنگ کا 420 دھوکہ دہی کا کرمنل کوڈ، اب ہم جو نا کرمنل میں تمہارے خلاف مقدمہ درج کریں گے، چاہے مجھے جو نا قرضوں پہ قرضے جو نا لینا پڑے، لیکن تمہارا پیچھا چھوٹنے والا نہیں ہے۔ اور ہم ان تمام جتنے لوگوں کو تم تکلیف پہنچائی ہے، ہم تمام مل کر ہم حکومت سے جو نا تمہارے یہ جو نا حج کمیٹی کے چیئرمین سے تمہارے کو برخاست کرنے کی ہم سفارش کریں گے، کیونکہ تم جھوٹے ہیں، تم جو ہے نا عوام کو گمراہ کرنے، ارے شرم آنی چاہیے کہ میتوں کے ساتھ کھلواڑ کیا تم نے، اور اپنے آپ کو تم مسلمان کہتے ہو اور بولتے اللہ سے ڈرو، اللہ اوپر بیٹھا ہوا ہے۔ تمہارا ایمان تو یہ ہے، تم کو جو ہے نا مسلمان سمجھنا جو ہے نا بیوقوفی ہے۔ میں حکومت تلنگانہ سے مطالبہ کرتا ہوں کہ جھوٹے فراد کو فوری جو ہے نا حج کمیٹی کے چیئرمین سے ہٹایا جائے۔ اب ہم اس کے لیے ہم ہریش راؤ سے نمائندگی کریں گے، KTR سے نمائندگی کریں گے، کویتا سے نمائندگی کریں گے، اگر اور آگے بھی بڑھ کر ہم جو نا گورنر کے پاس بھی جائیں گے کہ کتنے لوگوں کو اس نے جو نا تکلیف پہنچائی ہے اور کتنوں کو جو نا یہ ستائے ہیں۔ اور اب ہم یہ ماہ رمضان المبارک میں نے تم کو وارننگ دیا تھا، لیکن تم سنبھلنے والے نہیں ہیں، پیسے کا اتنا گھمنڈ ہے۔ ارے اچھوں کی دولت ختم ہو گئی سلیم، تمہاری حیثیت کیا ہے؟ تنکے کے برابر ہے تم۔ اب ہم جو ہے نا تمام لوگ سب کے لیے جو نا اجتماعی دعا کرتے ہیں، میں تمہارے لیے اجتماعی بددعا کا اہتمام کروں گا، آیت کریمہ پڑھاؤں گا، اعتکاف بٹھاؤں گا لوگوں کو، اور تمہاری دولت غرق ہونے کے لیے تم وہی پرانی جو نا ویسپا پہ آنا، تم وہی حالت میں آنا، کیونکہ تم ہزاروں سینکڑوں جو نا بے گناہوں کو تکلیف دیے ہیں، تمہارا وہ حشر ہونا ہے کہ جب تک کہ تمہاری جو نا غرور تکبر خاک میں نہیں ملتا، اور جو غرور تکبر میں آتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو نیست و نابود کر دیتا ہے۔ اب تمہارا وقت آ گیا ہے، تم نے ہزاروں کو تکلیف پہنچائی ہے، بلکہ تم مسلمان میتوں کے ساتھ بھی کھلواڑ کیا ہے، تم کو تو اس کی سزا ملے گی اور اللہ تعالیٰ ضرور سزا دے گا۔ اب ہم وقف بورڈ میں بھی کیس فائل کیے ہیں، اب کرمنل میں بھی جائیں گے، اور اگر یہاں پر بھی ہم کو انصاف نہیں ملے گا تو اب ہم سپریم کورٹ تک بھی جائیں گے، لیکن اب ہم تم کو حکومت کے کوئی ادارے میں ہم دیکھنا پسند نہیں کریں گے۔ ہم حکومت سے نمائندگی کریں گے اور قانون کی مدد بھی لیں گے، اور پولیس کے اعلیٰ جو نا عہدیداروں سے بھی ہم ملاقات